रसूल करीम अम्मा बाद। मौलाना सलमान नदवी साहब दामत बरकातुहुम का एक क्लिप सुना जिसमें वो फरमा रहे हैं कि जो मुशाजरात सहाबा है, हजरत माविया के सिलसिले में जो लोगों ने कहा है या और सहाबा के सिलसिले में लोगों ने कहा है, तो उसको बयान करना चाहिए और तलबा को और आवाम को बताना चाहिए। ये जो छुपा छुपा के रखते हैं और बयान नहीं करते हैं, और वो तो यहाँ तक कह रहे थे कि ये मुल्ला जो आज के हैं इसको छुपा के रखते हैं और मर दिया गया है, तो वो सही नहीं कर रहे हैं। वो कहते हैं इसको खूब बयान करना चाहिए। मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ कि ये मर नहीं दिया गया हजरत, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस पर अमल है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है कि मेरे बाद बहुत इख्तिलाफ होगा, बहुत इख्तिलाफ होगा, फसरा इख्तिलाफन कसीरन, बहुत इख्तिलाफ आप देखेंगे। और ये बात बताया आपने वो ऐसे मौके पर जबकि आप नसीहत की और आपकी आंखों से आंसू बह रहे थे। फरमाया ऐसे मौके पर करना क्या चाहिए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाया मेरे सहाबी की गलतियों को पकड़ करके बार बार उसका जिक्र नहीं करना, छेड़ छेड़ करके जिक्र नहीं करना। ये फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को। इसी पर अमल अहले सुन्नत वल जमात का, हमारे बुजुर्गों का, कि सहाबा से गलतियां तो हुई हैं, मुशाजरात हुए हैं, कुछ खता गलतियां भी नहीं कर सकते, कुछ साव नस्वान हुआ है, तो उसको बार बार छेड़ना नहीं। इसलिए कि नबी करीम ने फरमाया कि इसको छेड़ना नहीं। मैं दोनों हदीस आपको पढ़ के देखता हूं। हदीस है अबू दाऊद शरीफ की, अबू दाऊद शरीफ की हदीस है, बाब है बाबुन फी लुज़ूम सुन्ना, हदीस का नंबर है 4607, और इसमें है फ़क़ाल इरबाद सल्ला बिना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात यौमिन, एक दिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाई हमको, सुम्मा अक़बल अलैना फवाज़ना मौइज़तन बलीग़तन ज़रफ़त मिनल उयून, ऐसी नसीहतें की कि आप आंखों से लोगों के आंसू बहा रहे थे। और आगे फरमाया फ़इन्नुम मन यईश मिनकुम बादी फसयरा इख्तिलाफ़न कसीरन, मेरे बाद जो जिंदा रहेंगे बहुत इख्तिलाफ देखेंगे, बहुत इख्तिलाफ होगा। नबी करीम को बताया गया था कि आपके सहाबा में इख्तिलाफ होगा, ये अल्लाह की ये निज़ाम है। तो आपने फरमाया बहुत इख्तिलाफ होगा। फिर फरमाया फ़अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफ़ाए राशिदीन, मेरे हदीस को, मेरी सुन्नत को तुम पकड़े रहना और सहाबा अब खुलफ़ाए राशिदीन की सुन्नत पकड़ते रहना। आपकी सुन्नत क्या है? दूसरी हदीस में है, हदीस है तिरमिज़ी शरीफ की, और बाब है बाबो फीमन सब्बा असहाबी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और हदीस का नंबर है 3862। उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अन अब्दुल्लाह इब्न मुग़फ़्फ़ल क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब्दुल्लाह इब्न मुग़फ़्फ़ल ने फरमाया कि नबी ने फरमाया अल्लाह अल्लाह फ़ी अस्हाबी, अल्लाह अल्लाह फ़ी अस्हाबी, कि मेरे असहाब के सिलसिले में अल्लाह से पनाह मांगो, या अल्लाह मेरे असहाब, या अल्लाह मेरे असहाब। फिर आगे फरमाया ला तत्तखिज़ुहुम ग़रज़न बादी, मेरे इंतकाल के बाद उनको निशाना नहीं बनाना। गर्ज के माने आते हैं बार बार निशाना बनाना। गर्ज के कई तर्जुमा है, उसमें एक तर्जुमा है बार बार निशाना बनाना। तो आपने फरमाया मेरा साहब के बारे में बार बार मैं डरा रहा हूं कि इख्तिलाफ तो होगा, उनको निशाना नहीं बनाना, बार बार तुम उसको जिक्र नहीं करना बार बार। अब शिया हजरात बार बार इसको जिक्र करते हैं, बल्कि उनका मजहब ही है सहाबा के मुशाजरात को बयान करना। और ख़ास तौर पर अजीब बात है 10 सहाबी जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के हैं, अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर, जो आपके रिश्तेदार हैं करीब के, ले देखिए उन्हीं की तस्करा करते हैं, उन्हीं को छेड़ते रहते हैं, उन्हीं की गलतियों को निकालते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक, हजरत उमर, हजरत आयशा, हजरत माविया जो आपके साले हैं, वही के कातिब हैं, हजरत हसनैन, हजरत अली, हजरत उस्मान, बस ये 10 सहाबी हैं, ले दे करके उन्हीं का जिक्र करते हैं और उनको बहुत बड़ा तकवा समझते हैं। अहले सुन्नत वल जमात ने इस हदीस पर अमल फरमाया कि इनका जिक्र बार बार न करो तो खैर का काम करो। इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी ने एक मरतबा आपको देख लिया है और ईमान के साथ खात्मा हुआ है, उससे बाद में आने वाले लोग उसकी बुजुर्गी पढ़ ही नहीं सकती। इसलिए उसके बारे में 10 आयतें हैं जो उनकी तकवे को बयान करता है।
تو فرمایا کہ لا تتخذهم غرضا من بعدی، غرضاً بعدی، میرے بعد اس کو تم بار بار نشانہ مت بنانا، اس کے تذکرہ مت کرنا، اس کے برائی بیان نہ کرنا، اس کے مشاجرات کا ذکر نہیں کرنا۔ آگے فرمایا فمن احبهم فبحبی احبهم، جو میرے صحابہ کوئی بھی صحابے سے محبت کرتا ہے تو ایسا سمجھو میری وجہ سے وہ محبت کر رہا ہے، کیونکہ میرے صحابی ہے۔ آپ نے خود فرمایا فمن احبهم فبحبی احبهم، جو ان سے محبت کرتا ہے میری وجہ سے محبت کرتا ہے۔ ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم، اور جو اسے بغض رکھتا ہے، ہم کا ترجمہ لفظ ہے سارے صحابہ، کسی ایک سے بھی بغض رکھتا ہے تو میری وجہ سے وہ بغض رکھ رہا ہے۔ اب بتائیے سلمان صاحب، آپ بار بار مشاجرات صحابہ کو اور خاص طور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ اس طرح آڑے ہاتھوں لے رہے ہیں۔ یہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صالح ہیں، کاتب وحی ہیں، یہ بار بار گھر میں جاتے رہے ہیں، تو آپ ان سے جو محبت طلبہ کے درمیان میں، علماء کے درمیان میں، عوام کے درمیان رکھنا چاہتے ہیں، تو حضور تو فرما رہے ہیں کہ میری بغض کی وجہ سے اس کے تم بغض کر رہے ہو، میرے ان کے مشاجرات کو ذکر کے بار بار میں منع کرتا ہوں اور تم کر رہے ہو۔ تو بہت آپ سمجھ لیں کہ آپ کہاں جا رہے ہیں حضرت، ہمارے بزرگ پر میں فدا ہوں۔ اہل سنت والجماعت کے سارے لوگوں پر، ندوے پر یا دارالعلوم دیوبند پر یا اہل سنت والجماعت جتنے بھی، ان پر میں اس لیے فدا ہوں کہ وہ اس حدیث پر عمل کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ میرے صحابہ میں اختلاف ہوگا، غلطیاں ہوگی، یہ سب انتظامی غلطیاں ہیں، وہ کمی بیشی ہیں، اختلاف ہوگا، لیکن اس کو تم بار بار نشان نہیں بنانا، اپنے موضوع بحث نہیں بنانا، اور ان سے بغض کرتے ہو تو میری وجہ سے بغض کرتے ہو۔ ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم، جو اس سے بغض رکھتا ہے میری وجہ سے بغض رکھتا ہے۔ ومن آذاهم فقد آذانی، یہی فرمایا اگر کوئی تکلیف دیتا ہے صحابہ کو، مجھے تکلیف دے رہا ہے۔ ندوی صاحب، آپ مشاجرات صحابہ بار بار چھیڑنا چاہتے ہیں، تکلیف نہیں ہوگی نبی صحابہ کو، ان کے منہ پر کہو گے اس کو تکلیف نہیں، کوئی بھی ہو، چاہے حضرت معاویہ ہی کیوں نہ ہو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یا کوئی ادنا صحابی کیوں نہ ہو، ان کو تکلیف نہیں ہوگی، اور ان کی تکلیف سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف ہوگی، حدیث فرمایا۔ اور یہ کمزور حدیث نہیں ہے، یہ ترمذی شریف کی حدیث ہے، یہ مسند احمد میں یہ حدیث ہے حضرت، سیاہ ستہ کی حدیث بیان کر رہا ہوں میں۔ تو ان احادیث میں موجود ہے کہ ان کو تکلیف دیا تو مجھے تکلیف ہوگی، ومن آذانی فقد آذى اللہ، اور جو مجھے تکلیف دے گا وہ اللہ کو تکلیف دے گا۔ حضرت آپ اہل سنت والجماعت پر انگلیاں اٹھا کے کہاں لے جانا چاہتے ہیں؟ اللہ جزائے خیر دے ہمارے اہل سنت والجماعت کو، ہمارے ان لوگوں کو جو صحابہ کو تقدس کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، اور صحابہ ایک ایک صحابی کے ذکر کو خیر کے ساتھ کرتے ہیں، ان کے مشاجرات کو ذکر کرتے ہیں، اس حدیث پر ان کا عمل ہے۔ آپ ان کو چھیڑنا چاہتے ہیں، اس حدیث پر عمل سے چھڑوانا چاہتے ہیں۔ میں سمیر الدین قاسمی بول رہا ہوں، مانچسٹر انگلینڈ سے۔